वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। आजकल जो हालात हैं उसके हवाले से ख़ुसूसी तौर पे अगर हम कराची की बात करें और जिस तरह आजकल शादियां भी चल रही हैं, बाकी चीज़ें भी हो रही हैं, तो जहाँ कहीं किसी से मुलाकात होती है वो कहते हैं बड़ा मुश्किल सफ़र था, बहुत खड्डे थे, बहुत देर लगी। जो 25 मिनट का 20 मिनट का सफ़र है वो अब बड़ी मुश्किल से तय हो रहा है। खैर, इस हवाले से भी हम बात करेंगे और अभी कुछ देर बाद एक और मेहमान भी मौजूद होंगे और मैं चाहती हूँ कि वो अपनी ज़बानी आपको बताएं कि इन खड्डों की वजह से सेहत किस तरह मुतासर हो रही है। लेकिन इस वक्त हम बात करने जा रहे हैं ट्रैफ़िक मैनेजमेंट के हवाले से। ओवरऑल जो ट्रैफ़िक के इश्यूज़ हैं, आप भी उसके हवाले से सवाल कर सकते हैं। हमारे साथ अहमद नवाज़ साहब मौजूद हैं, DIG ट्रैफ़िक कराची। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपको आते वक्त वैसे मुश्किलात का सामना हुआ जैसे बाकी लोगों को हो रहा है? जी बिल्कुल। कराची के अक्सर मकामात पे आपने देखा है कि सड़कें बारिश के बाद बड़ी मुतासिर हुई हैं और जगह जगह पानी खड़ा हुआ है, कई जगह गड्ढे पड़ गए हैं और कई हादसात का बाइस बन रहे हैं। ये गड्ढे भी या जो पानी के अंदर पता नहीं चलता है किसी को कि नीचे गड़ा है या क्या है, और गाड़ियाँ भी काफ़ी टूट फूट का शिकार हैं। और उसके अलावा लोगों को जो वक्त यूजुअली लगता था अपने घर से दफ्तर तक जाने में और यहाँ दफ्तर से अपने घर वापस आने में, तो वो काफ़ी बढ़ गया है इसकी वजह से। अच्छा, क्योंकि ज़ाहिर है ये जो सिचुएशन हुई है इसमें तो आप लोग कोई ऐसा, ज़ाहिर है इन गड्ढों को और चीज़ों को मरम्मत कराने की तो ज़िम्मेदारी उस तरह से आपकी नहीं है, लेकिन जब कोई ऐसी सिचुएशन आ जाए तो उसमें अपनी एक स्ट्रैटेजी या मैनेजमेंट या कोई प्लान होता है। ट्रैफिक पुलिस का कोई प्लान है कि जो हालात अब बन गए हैं, लोगों को इतनी मुश्किलात या दुश्वारी है, उसमें आप क्या अपना रोल अदा कर सकते हैं ताकि रही सही जो मुश्किल है वो शायद सही हो सके? जी बिल्कुल। हमने इन मानसून के सीज़न से पहले ही काफ़ी तैयारियां की थी कि जैसे गुज़िश्ता जब 2020 में मानसून आया उस वक्त भी काफ़ी ज़्यादा बारिशें हुई थी और उसके बाद भी लोगों को ट्रैफ़िक के रिलेटेड काफ़ी इश्यूज़ आए थे। हमने वो तमाम जो पिछले सालों के मामलात थे उनका जब जायज़ा लिया और ये फिर एक स्ट्रेटजी बनाई कि हम किस तरह से जो है वो लोगों को सहूलत मुहैया कर सकें। और इस सिलसिले में हमने ये किया कि जो इन्फॉर्मेशन है वो डिसेमिनेट की, लोगों को बर वक्त इतला दी कि कौन सी सड़कें ऐसी हैं कि जहाँ पे कि पानी खड़ा हुआ है। और हमने अपना इंतज़ाम ये किया कि जहाँ पानी वाली सड़क है, जहाँ पे ज़्यादा पानी है, उसके मुतबादिल रास्ता जो है वो कोई तयन किया जाए और उस रास्ते के मुतल्लिक जो है आवाम को भी बर वक्त जो है वो इतला दी जा सके। एक तो हमने ये काम किया। उसके अलावा जो हमने ये देखा कि गुज़िश्ता बारिशों में लोग कि बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ जो है वो रास्ते में ख़राब हुई थी। आप देखती हैं कि अक्सर जो है वो ज़रा सी बारिश हो तो किसी ना किसी की गाड़ी में प्रॉब्लम आ जाता है, कोई स्टार्टिंग में प्रॉब्लम आ जाता है, बैटरी डिस्चार्ज हो जाती है या कोई और उनको गाड़ी में मैकेनिकल इशू आ जाता है। तो हमने इन बारिशों से पहले तकरीबन कराची के अंदर 30 से ज़ायद अपनी ऐसी गाड़ियाँ जो है वो मुतय्यन की कि जो कि बेसिक हेल्प जो है, अगर मैकेनिकल हेल्प है तो वो भी लोगों को कर सकें, उसके अलावा इवन अगर कोई इमरजेंसी मेडिकल इमरजेंसी हेल्प है तो वो भी लोगों को मुहैया कर सकें। ये कौन से पॉइंट्स पे थी कराची में? जी, ये कराची के मुख्तलिफ जो मेन शाहराएँ हैं अमूमन उनके ऊपर इनको डिप्यूट किया गया है। और जैसे शाहरा फैसल आप अगर देखें, यहाँ से अगर आप एयरपोर्ट तक जाएंगे तो वहाँ तक 8 गाड़ियाँ हमने लगाई हैं। इसी तरह जो शाहरा पाकिस्तान है या राशिद मिनास रोड है या जो डिफेंस के ये 2 तलवार का एरिया है, इस तरफ भी मुख्तलिफ मकामात अच्छा, पे इस ये पे गाड़ियाँ लेकिन लगाई अहमद गई। साहब, इस पे लोगों की तरफ से ज़ाहिर है एक आर्ग्यूमेंट आता है और एक ग्रीवेंस है कि कराची के हमेशा जो हाईलाइटेड एरियाज़ हैं या पॉश एरियाज़ हैं, हमेशा उन पे कॉन्सनट्रेट किया जाता है। आप देखिए कि इन्हीं बारिशों में, इससे पहले जो एक स्पेल आया था वो आपने सुना होगा कि एक जो लड़का लड़की और 2 बच्चे थे उनके नाले में चले गए और बीवी और बच्चा तो मिला ही नहीं। और उसके बाद एक बच्चे को उसने बचा लिया था। तो हमारे यहाँ तो इस तरह के भी हालात हैं और मेरे ख़्याल में अटेंशन की ज़रूरत पूरे कराची को है। तो क्या वजह है कि सिर्फ यही चंद एरियाज़ हैं, ये मकामात हैं जिन पे ज़्यादा तवज्जो होती है? देखिए, क्योंकि कराची बहुत बड़ा है, हमारे वसाइल और गवर्नमेंट के वसाइल की जो है वो इतनी अनलिमिटेड वसाइल नहीं हैं और उसमें फिर स्ट्रेटेजाइज करना पड़ता है। तो ट्रैफिक पुलिस ने जो स्ट्रेटजी बनाई वो ये कि जहाँ ट्रैफिक का फ़्लो ज़्यादा है,
जहाँ ट्रैफिक का वॉल्यूम ज़्यादा है, हमने वहाँ गाड़ियाँ जो है वो मुतय्यन की। जो आपने ज़िक्र फरमाया कि जो वो नाले में जो बड़ा ही जी अफसोसनाक, अनफॉर्चुनेट, जी जी बिल्कुल। बहुत ज़्यादा अफसोसनाक हादसा हुआ था, वो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल का एरिया था। और वो एक आप जिसको कहें कि मेन रोड, जिसको मेन शाहरा कहते हैं, वो शाहरा नहीं थी। तो हम ऐसा नहीं है कि हमारी कंसंट्रेशन जो है वो एरिया वाइज है, हमारी कंसंट्रेशन है ट्रैफिक के वॉल्यूम के हिसाब से, कि जहाँ ज़्यादा वॉल्यूम ट्रैफिक का ज़्यादा है, हमने वहाँ, क्योंकि वहाँ ज़्यादा कम्यूटर्स है, वहाँ ज़्यादा लोग हैं जिनको हम सर्व कर सकते हैं, तो हमने इस तरीके से उनको अच्छा, मुतय्यन किया। ये भी बताइए कि जैसे आम दिनों में तो हम देखते हैं कि कभी गाड़ियों के पेपर्स चेक होते हैं, कभी बाइक वालों को रोका जाता है, कभी और जो भी मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं। इन दिनों में क्योंकि लोग ऑलरेडी बहुत परेशान हैं और अगर इन दिनों में भी उनको रोका जा रहा है और उनसे कहा जा रहा है कि पेपर नहीं है, ये नहीं है या ये दिखाओ, इसमें लोग परेशान होते हैं क्योंकि कई मकामात पे ये नहीं है कि ये हमें किसी ने कहा हो, ये आंखों देखी चीज़ है कि जब आप गुजर रहे हैं तो आपको ट्रैफिक पुलिस रोक रही है, एक पहले ही बंदा बेहाल है, खुसूसी तौर पे बाइक राइडर्स जो मोटरसाइकिल पे वो वैसे ही तंग दस्त हुआ हुआ है, परेशान हुआ हुआ है, फिर उसे रोका जा रहा है, फिर उससे जो भी आपस में डिस्कशन चल रही है। क्या प्रायोरिटीज़ इन अयाम में चेंज नहीं हो जानी चाहिए कि प्रायोरिटी हेल्प की हो, प्रायोरिटी जो है वो दीगर और चीज़ों की हो, या इसमें भी पेपर्स के कागज़ दिखाओ, ये करो वो करो, यही रहनी चाहिए? आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। इस वक्त हमारी प्रायोरिटी जो है वो लोगों को सर्विस मुहैया करना है। अगर आप आदाद शुमार की बात करें तो ये गुज़िश्ता इन बारिशों के अंदर हमने तकरीबन 4200 के करीब रोड यूज़र्स की हेल्प की है जी। अगर उनकी गाड़ी ख़राब हुई तो वो हमने ठीक करके दी, या उनको पेट्रोल ख़त्म हो गया तो वो उनको इतना पेट्रोल दिया कि वो अपने घर तक जा सकें, या दीगर जो मैकेनिकल इश्यूज़ थे, इवन इमरजेंसी इश्यूज़ थे, मेडिकल इमरजेंसी इश्यूज़ थे, उसमें हमने उनकी इमदाद की। और जहाँ तक आपने बात की कि जी चेकिंग के मुतल्लिक, तो ये अब जो कराची ट्रैफिक पुलिस है उसका अंदाज़ बिल्कुल आपको पहले जैसा नहीं मिलेगा। गुज़िश्ता कई माह से कराची ट्रैफिक पुलिस जो है वो इन जो मूविंग वायलेशंस जिसको हम कहते हैं कि जिस ऐसी आप गाड़ी चलाते हुए या मोटरसाइकिल चलाते हुए रूल्स की ऐसी वायलेशन करते हैं कि जिससे दीगर ट्रैफिक मुतासर होता है, हम उन्हीं को चालान कर रहे हैं। जो आपने डॉक्यूमेंट्स चेक करने वाली बात की, ये उसके सेकेंडरी चीज़ आती है। अगर हम किसी ऐसे शख्स को रोकें कि जो वन वे के ख़िलाफ़ आ रहा है और उसके वन वे के ख़िलाफ़ आने की वजह से दूसरी तरफ का ट्रैफिक जो है वो जैम होने का अंदेशा है, तो उसको जब हम रोकते हैं तो उस वक्त उससे डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं क्योंकि वो चालान करने के लिए वो ज़रूरी होते हैं। अदरवाइज़ ऐसा नहीं है कि हम रोक के लोगों को सिर्फ डॉक्यूमेंट्स चेक करेंगे, क्योंकि ये सेकेंडरी वायलेशन है और ये गुज़िश्ता 5 महीने के अंदर हम सेकेंडरी वायलेशंस के ऊपर चालान नहीं कर रहे हैं। इसको मैं दूसरे तरीके से भी आपसे पूछना चाहूँगी क्योंकि ये बिल्कुल सही बात है, मैंने खुद भी देखा है, काले शीशे हैं या कोई और इस तरह की चीज़ है, बेल्ट नहीं लगाई हुई, कुछ एरियाज़ ऐसे हैं कि जहाँ पर वो हाथ में मशीन भी होती है उनके और फ़ौरन चालान करते हैं, उसमें ज़्यादा बात भी नहीं करते। लेकिन कुछ एरियाज़ अभी भी ऐसे हैं कि पुल है उसके नीचे से जो गुजर रहे हैं जहाँ पर ज़्यादा ट्रैफिक नहीं है, वहाँ पर साइड में किसी को रोका हुआ है, छोटी गाड़ी वाले को, रक्शे वाले को या बाइक वाले को, और उससे ऐसे लगता है कि कोई बातचीत चल रही है। तो अगर इस तरह की कोई वायलेशन, कानूनी वायलेशन भी हो रही है और अगर लोग उससे मुतासिर हो रहे हैं, तो आपका कोई कंप्लेंट नंबर है या आप तक एक्सेस है लोगों की कि वो आपको बता सकें कि जी ये तो रोज़मर्रा की प्रॉब्लम है जो हम फेस कर रहे हैं? जी, हमारा ट्रैफिक पुलिस कराची का हेल्पलाइन है 1915। ये 1915 हमारी हेल्पलाइन में आपको ट्रैफिक के रिलेटेड इशू है तो भी आप इससे रब्ता कर सकते हैं। अगर आपको कोई मालूमात चाहिए तो भी रब्ता कर सकते हैं, और अगर आपको कोई कंप्लेन दर्ज करानी हो किसी भी किस्म की तो भी आप इसके ऊपर रब्ता कर सकते हैं। और ये रिस्पॉन्ड होगा सही से? 24 आवर। अच्छा, आपकी जो कंप्लेन है उसको लुक आफ्टर किया जाएगा। 1915 1915 हेल्पलाइन नंबर है, और डेली हमें जो हेल्प रिलेटेड या असिस्टेंस रिलेटेड या इंफॉर्मेशन रिलेटेड जो कॉल्स आती हैं, अगर आप उसके आदाद शुमार जानना चाहें तो उनकी तादाद 200 से ज़्यादा है डेली। अच्छा जी हाँ। और फिर उसको 200 कंप्लेंट्स जब आती हैं तो जाहिर है फिर उसका रिस्पांस टाइम कैसा होता है? कंप्लेंट्स से ये हेल्पलाइन पे जो कॉल्स आती हैं उसमें तमाम कंप्लेंट्स नहीं होती, उसमें अमूमन जो है लोगों को अगर किसी जगह पे डाइवर्जन का इल्म ना हो और वो पूछना चाहते हैं कि जी अगर ये रास्ता क्लियर है, हम यहाँ से निकलना
निकल के एयरपोर्ट जाना चाह रहे हैं, क्या शारा फैसल क्लियर है, अगर हम कराची से बाहर जाने चाह रहे हैं तो क्या ये वाला रोड क्लियर है, या उनको अगर उनकी कोई गाड़ी ख़राब हो जाती है तो वो 1915 पे कॉल करते हैं कि जी मैं यहाँ इस मकाम पे हूँ और मेरी गाड़ी का ये इशू हो गया है, तो आप हमारी हेल्प के लिए आएँ। तो हम जो वो हमारी पेट्रोल गाड़ियाँ हैं जिसका मैंने आपसे पहले जिक्र किया, तो वो गाड़ी वहाँ पे उनको उस मकाम पे पहुँच जाती है और उनकी जो भी हेल्प होती है वो कर पाती है। अच्छा, ये आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताई, क्योंकि हम यही समझते हैं जब कोई नंबर दिया जाता है और पुलिस से रिलेटेड हो तो हम कहते हैं ये कंप्लेन नंबर ये, बट दैट्स एन इन्फॉर्मेशन नंबर एज वेल, कि आप इन्फॉर्मेशन भी हासिल कर सकते हैं। अच्छा अहमद नवाज साहब, ये बताइए, जिस तरह हम लोग इस्लामाबाद या लाहौर वगैरह में होते हैं, वहाँ लोगों में बड़ी तरबियत हो गई है ट्रैफिक के कवानीन के हवाले से, और वहाँ लोग डरते भी हैं फ़ौरन। अगर कोई दोस्त रिश्तेदार बात भी कर रहा है तो फ़ौरन कहता है सामने ट्रैफिक पुलिस है, अभी रुक जाओ, होल्ड करो, ये जो भी है। हमारे पास जो है कराची में बिलखुसूस ये डेवलप नहीं हुआ है कल्चर, और हमारे यहाँ आज भी जब रोका जाता है तो मेरे ख्याल में सब अपना पावर शो करने की कोशिश करते हैं। देन देयर इज़ अनदर क्रिटिसिज्म कि जी सिंध में जो पुलिस है या कराची में स्पेसिफिकली वो पोलिटिसाइज्ड है, इस वजह से वो अपना पावर उस तरह दिखा नहीं पाती। इन तमाम चीज़ों के बारे में आप क्या कहेंगे? आपकी बात से किसी हद तक मैं इस एग्री करूँगा कि जो लाहौर या इस्लामाबाद में आप देखते हैं कि वहाँ थोड़ा हमें ऐसा महसूस होता है कि वहाँ रिट ज़्यादा मजबूत है गवर्नमेंट की, और जो कि कराची में ऐसा लगता है कि आप जो है वो कुछ भी कर सकते हैं, और जो वायलेशंस हैं चाहे वो ट्रैफिक रिलेटेड हों या अदर जो शोबा ज़िंदगी हैं उसके अंदर वायलेशंस यहाँ बहुत ज़्यादा नज़र आती हैं। एक्सक्यूज़ मी। तो उसकी वजूहात में आपको ये अप्रिशिएट करना पड़ेगा कि कराची का वॉल्यूम बहुत बड़ा है, कराची के चैलेंजेस बहुत बड़े हैं। कराची पाकिस्तान के किसी भी दूसरे शहर की तरह नहीं है। यहाँ जो मसाइल हैं लोगों के और जो मल्टीफेरियस किस्म की जो कंट्रोल्स हैं, आप एक महकमे के पास अगर आप यूँ कहें कि तमाम सड़कों का कंट्रोल एक महकमे के पास हो तो वो नहीं है, तमाम जो ट्रैफिक सिग्नल्स हैं वो किसी एक महकमे के पास हों तो वो भी नहीं है, इसी तरह दीगर यूनिट्स भी हैं। और इसके अंदर फिर जो रिसोर्स है उस तरह से रिसोर्स नहीं है। अगर आप ये बात करें कि लाहौर से अगर आपको मैं कंपैरिजन करके बताऊं कि लाहौर में अगर कोई 65 लाख के करीब जो है वो गाड़ियां हैं, लेकिन कराची में उसका वॉल्यूम जो है वो 82 लाख से ज़्यादा है। और फिर इस तरह से है कि कराची की जो जियोग्राफिकल वो है कंडीशन है वो एज़ कम्पेयर टू अदर सिटीज़ फिर डिफरेंट है, क्योंकि हमारे पास एक वापस हम इसी आंसर पे आएंगे, और मैं चाहूँगी आप ये बताएं कि लोगों में ये डेवलप क्यों नहीं हो सका। वो बात आपकी बिल्कुल मैं उससे अग्री कर रही हूँ, लेकिन फिर भी मुझ में या और जो लोग हैं उनमें ये डेवलप भी तो होना होता है ना। हम ही लोग हैं जो इस्लामाबाद और लाहौर जाएंगे तो फिर उसकी पासदारी करेंगे, लेकिन हम ही लोग हैं जब कराची बैठे होंगे तो हम बेल्ट नहीं लगाएंगे, चाहे गाड़ी भी शोर करती रहे, उसमें से भी आवाज़ आती रहे। हमारे साथ कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ? अच्छा जी, कॉल ड्रॉप हो गई। जी जैसे आपने ये कहा कि हम दूसरे शहरों में बहुत कानून के ऊपर अमल दरामद करते हैं और कराची में नहीं करते, तो इसमें कुछ इस तरह से कि अगर आप इसकी इसकी बिहेवियरल साइंसेस की को अगर डीपली स्टडी करें तो आपको पता चलता है कि जो बिहेवियर हैं वो चेंज 2-3 उसमें होती है कि आपकी एजुकेशन, अवेयरनेस, फिर रेट कितनी है इंस्टीट्यूशन की, इदारों की, या आपको सोशल और मॉरल प्रेशर्स कितने हैं। सही। और उसके बाद इवन ये है कि जो एक जनरल डेटरेंस एक लफ्ज़ कहा जाता है कि अमूमी जो खौफ, जिसको उर्दू में शायद अगर मैं ट्रांसलेट करना चाहूँ तो इस तरह से हो सकता है, तो वो कितना है। अगर देखें आज अगर कोई ट्रैफिक का को वायलेट करता है तो उसको चालान हो रहा है अगर 150-200 रुपए का हो रहा है आज के दौर में, जबकि आप समझती हैं कि इतनी रुपया डीवैल्यू हो गया है, तो वो समझता है कि मैं शायद 200 का पेट्रोल बचा लूँगा वन वे के ख़िलाफ़ जाके, लेकिन अगर 150 रुपये का चालान देना पड़ेगा तो कोई बात नहीं है। तो जो हमारे फाइन्स का वो रेट है वो दीगर सूबों के मुकाबले में कराची में या सिंध में जिसको कहें कि वो कम है। अब अगर आप लाहौर में अगर वन वे की खिलाफ वर्जी करें
تو وہاں پہ آپ کو 2000 روپے کا چالان ہے، تو جو کہ یہاں پہ جو ہے وہ 300 روپے کا چالان ہے۔ اچھا، ایک تو بالکل یہ ریزن ہو سکتا ہے جس طرح آپ نے بتایا، کیا آپ کو یہ بھی لگتا ہے کیونکہ سنس کراچی میں ڈفرینٹ طرح کے لوگ ہیں، ڈفرینٹ کمیونٹیز ہیں، کنیکٹڈ لوگ بھی بہت زیادہ ہیں، اور ہمارے یہاں یہ بھی کلچر ہے کہ جی بڑی گاڑی میں اگر کوئی آ رہا ہے یا کنیکٹڈ ہے کوئی تو وہ بھی نکل کے کہتا ہے کہ جی تم مجھے نہیں جانتے یا یہ یا وہ، اس طرح کے جملے ہم نے بہت سنے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جی بڑی گاڑی والے کو تو روکتے ہی نہیں ہے۔ سو یہ اس چیز کو بھی کلیئر کریں کہ بڑی گاڑی والا اگر وائلیشن کر رہا ہے تو اسے نہیں روکا جائے گا، اور پھر نکلنے کے بعد جب کوئی کہتا ہے کہ تمہیں نہیں پتا میں کون ہوں، میں اس کا دوست ہوں یا اس کا بھائی ہوں یا اس کا سالہ ہوں، یہ جو کہا جاتا ہے، تو یہ ان دونوں چیزوں کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ آپ کی بات درست ہے۔ دیکھیں سوشل بیہیویئرس ہیں ہمارے، اور یہ نہ صرف ہمارے کراچی شہر میں بلکہ باقی شہروں میں بھی، اور اگر کسی حد تک کہیں تو باقی جو ترقی پذیر ممالک ہیں، ہمارے پڑوسی ممالک ہیں، وہاں پہ بھی یہ ایشوز ہیں۔ یہ اوور دا ایئرس جب قومیں ترقی کرتی ہیں اور وہاں پہ قانون کی عمل درآمد جو ہے وہ بلا تفریق ہونا شروع ہوتا ہے، تب یہ چیزیں جو ہے نا ایلیمنیٹ ہوتی ہیں، ورنہ تمام ترقی پذیر ممالک میں وی آئی پی کلچر، پروٹوکول کلچر یہ عام ہے۔ لیکن اس سے غریب جو ہے وہ بہت ڈی موٹیویٹڈ ہوتا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ آپ اس پہ کامنٹ کیجیے گا۔ ایک بریک آ گیا، بریک کے بعد جب ہم واپس آتے ہیں آپ کوئی سوال کرنا چاہیں سوال بھی کر سکتے ہیں، لیکن جو ایوریج طبقہ ہے یا بلو پاورٹی لائن ہے ان کو یہ لگتا ہے کہ سارے قوانین شاید صرف ہمارے لیے ہیں، اور یہ ان کی ڈی موٹیویشن کا باعث ہوتے ہیں، یہ پھر کرائم ریشیوز بھی ہماری سوسائٹی میں بڑھاتے ہیں۔ اس پہ آپ ضرور کامنٹ کیجیے گا آفٹر دا بریک۔ ویلکم بیک خواتین و حضرات، ہمارے ساتھ ڈی آئی جی ٹریفک کراچی احمد نواز صاحب موجود ہیں، اور اب ہمیں جوائن کیا ہے ہمارے سینئر رپورٹر جی ٹی وی وسیم حیدر صاحب نے۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا شکر۔ اور وسیم حیدر صاحب جو ہیں یہ تھرو آؤٹ جتنے بھی یہ بارش کے اسپیل رہے ہیں اس میں سڑکوں کے حالات ہمیں بتاتے رہے ہیں وایا آر پروگرام، اور اس کے علاوہ بھی نیوز میں آپ ان کی رپورٹنگ کے حوالے سے سنتے رہے ہوں گے، اور بات کا آغاز ہم وہاں سے کریں گے جو آپ ابھی ہمیں بتا رہے تھے کہ ایک ہیلتھ رپورٹ بھی آئی ہے کہ گزشتہ 3 دنوں میں کیا ہوا ہے۔ جی بالکل نصرت، ابھی پچھلے دنوں آخری 3 سے 4 دنوں پہلوں کی رپورٹ ہے یہ ہیلتھ کی کہ تقریباً 3000 سے زائد لوگوں نے جو ہے وہ شہر کے مختلف چھوٹے بڑے اسپتالوں سے رجوع کیا ہے اپنے کمر، سر اور ٹانگوں کے درد کے حوالے سے، کیونکہ کراچی کی جو سڑکوں کی صورتحال ہے خاص طور پر موٹر بائک والوں کے لیے وہ انتہائی خطرناک ہو چکی ہے۔ کئی سارے مریضوں کو جو ہے وہ ڈاکٹر نے کہا ہے کہ آپ احتیاط کریں، آپ ان سڑکوں کی طرف رخ نہ کریں جہاں پہ بہت زیادہ گڈھے ہیں، لیکن بات وہی ہے کہ لوگوں کو اپنی جاب پہ جانا ہے، اپنے کاروبار پہ جانا ہے، وہ بحالت مجبوری ان روڈوں پر سفر کرتے ہیں۔ مطلب اس طرح کی خطرناک سڑکوں پر کئی تو اتنی خطرناک سڑکیں ہیں کہ وہاں آپ اگر چھوٹی گاڑی اور بڑی گاڑی لے کے چلی جائیں تو آپ کو باقاعدہ ایسا لگے گا کسی آپ فن لینڈ کے جھولے میں بیٹھی ہیں، بالکل اتنی زیادہ صورتحال خراب ہے۔ بالکل، تو یہ جو صورتحال ہے پہلے مذاق میں کہا جاتا تھا کہ جی آپ کے جوڑ ہل جائیں گے، اب ایکچولی ایسا ہو رہا ہے، ایکچولی ایسا ہو رہا ہے، اور 3000 سے زائد لوگوں نے جو ہے وہ اس سلسلے میں مختلف ڈاکٹروں سے رجوع کیا ہے۔ اور یہ جو پرابلم ہے نا، یہ گردن کا، کمر کا جس طرح سے ہو رہا ہے لوگوں کو پرابلم، یہ لائف لانگ ہے، پھر یہ زندگی میں کبھی پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ، اور یہ ابھی کیونکہ بہت ساری جو لوگ ہیں وہ جوانی میں تو ان کو یہ درد محسوس نہیں ہو رہا، لیکن ڈاکٹر سے جب ہماری اس سلسلے میں بات ہوئی تھی، ہم نے باقاعدہ ایک پیکج اپنے چینل کے لیے بنایا تھا، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ابھی جو جوش ہے جوانی میں اور آپ کے جسم میں اس لیے محسوس نہیں ہو رہا کہ ابھی آپ میں قوت برداشت ہے، لیکن جیسے جیسے آپ کی عمر بڑھے گی اور آپ بڑھاپے کی طرف جائیں گے تو یہ درد جو ہے وہ زندگی بھر کے لیے آپ کے ساتھ لگ جائے گا۔ دیکھیے، اچھا کیونکہ ہمارے ساتھ ڈی آئی جی ٹریفک موجود ہیں اور ان سے بھی آپ کا رابطہ رہا، اور پولیس، ٹریفک پولیس کی کیا کوششیں اور کاوشیں نہیں، میرے خیال میں اس کو بھی آپ نے کیپچر کیا۔ جی بالکل، اس جو بارشوں کا جو یہ سیزن 2-3 اسپیل پچھلے گزرے ہیں، اس میں اب پولیس کو ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ سڑکوں پہ جو ہے وہ ایکٹیو نظر آئی ہے، خاص طور پر ٹریفک پولیس پہ ہم نے کئی جگہ دیکھا کہ وہ اپنے موبائلوں میں پیٹرول
اور دیگر جو سامان تھا گاڑیوں کے حوالے سے، حتیٰ کہ میکینک تک کو بٹھایا ہوا تھا کہ کہیں پہ گاڑی خراب ہو جائے تو وہ گاڑیاں صحیح کر کے دے رہے ہیں، کہیں پہ کسی کا پیٹرول ختم ہو جائے تو پیٹرول صحیح کر کے دے رہے ہیں. اور یہ ہم نے اپنے کیمرے سے بھی اس کو کیپچر کیا اور بات بھی کی ہم نے وہاں پہ موجود جو پولیس افسران تھے، لوگوں کی ہیلپ کے حوالے سے، پھر لوگوں سے ہم نے بات کی. تو ان کا یہی کہنا تھا کہ جی ہماری تو کوشش یہ ہے کہ ہمارے تو بس میں نہیں ہے کہ ہم کراچی کے ان گڈھوں کو بھر دیں کسی طرح، لیکن ہمارے لیے پاسبل نہیں ہے کیونکہ ہم نے اپنی ڈیوٹی بھی دینی ہے اور ساتھ ساتھ لوگوں کی ہیلپ بھی کرنی ہے. لیکن آپ لوگوں نے کیا ہے کچھ سڑکوں کی مرمت کی اپنی مدد آپ کے تحت؟ بالکل. یہ تمام اسپیلز کے اندر ہم نے جیسے ہی وہ اسپیل ختم ہوتا ہے ہم کوشش کرتے ہیں اپنے تئیں عوام کے تعاون سے، لوگوں کے تعاون سے، کہ عارضی طور پہ ان گڑھوں کو بھرا جا سکے، یا اس میں جہاں کہیں سیوریج کا ایشو ہوا ہے. ایون ہم نے یہ بھی کیا ہے کہ جو اگر بندش ہے کسی جگہ سیوریج کی تو اس کو کسی طریقے سے کھولا جا سکے. تاہم ہمارے جو یہ انتظامات ہیں یہ عارضی ہیں، یہ اس کا جو مستقل بنیادوں پہ جو ضرورت ہے جن چیزوں کی اس کا متبادل نہیں ہو سکتے. اب یہ ہے کہ جہاں کہیں اگر آپ فرض کریں کہ ایک کراسنگ ہے اور اس کے اوپر اگر گڑھا ہے تو ہمارا انٹرسٹ اس میں یہ ہے کہ لوگ جلدی جائیں. اگر گڑھا ہوتا ہے تو گاڑی بہت زیادہ آہستہ ہو جاتی ہے، اور وہ جب آہستہ ہوتی ہے تو پیچھے جو رش آرس ہیں اس کے اندر بہت زیادہ فلو جنریٹ ہو جاتا ہے. کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں اس وقت. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہاں جی، کون ہے ہمارے ساتھ؟ جی سروت گوہر نام ہے میرا، میں لاہور سے بول رہی ہوں. جی جی میں ٹھیک ٹھاک، تھینک یو. آپ کا میں پروگرام دیکھ رہی تھی اور یہ بہت اچھا ٹاپک ہے تو مجھ سے رہا نہیں کیا، تو میں یہ ضرور پوچھنا چاہتی ہوں. اتنے ایشوز ہیں کراچی کے، اور میں لاسٹ ٹائم کراچی آئی ہوئی تھی اور میں دیکھ رہی تھی اتنے برے حالات تھے سڑکوں کے، ٹوٹ پوٹ کے ہوئی ہوئی ہیں سڑکیں، اور پانی جمع ہوا تھا، اور اسنیچنگ بھی بہت زیادہ ہو رہی ہے، اور گاڑیاں وہاں پہ لوگ رات کو باہر نہیں کھڑی کر سکتے کہ جی گاڑی کی کبھی شیشے اترے ہوئے ہوتے ہیں، کبھی گاڑی کے اندر کی چیزیں نکلی ہوئی ہوتی ہیں. تو میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں پولیس کیا کر رہی ہے، اور یہ سڑکوں کی جو حالات ہیں یہ کون ٹھیک کرے گا، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ٹھیک ہے. اور تھوڑا سا میں ڈی ایچ اے کے بارے میں بھی بات کروں گی آپ سے کہ ڈی ایچ اے میں لوگ جو ہیں وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ وہ علاقہ ایسا ہے وہاں پانی کھڑا ہو جاتا ہے، اور اس کو نکالنے کے لیے پھر وہ ایک ایک گھروں سے 45,000 انہوں نے اس دفعہ لیے. اچھا. اور کہ ہاں جی کہ پانی نکالنا ہے تو آپ یہ پیسے دیں، حالانکہ مینٹیننس وہ دیں. یہ آپ کو کس نے بتایا؟ یہ آپ کو کس نے بتایا؟ دیکھیں یہ ہمارے ریلیٹیوز بھی رہتے ہیں نا کراچی میں. اچھا انہوں نے بتایا، ان کے ساتھ ہوا ہے. کس نے مانگے ان سے یہ پیسے؟ کینٹونمنٹ نے؟ ڈی ایچ اے، جی ڈی ایچ اے والوں نے، اور انہوں نے کہا کہ جی ہم نے جو ہے نا پانی نکالنا ہے اس کے لیے ہم ہر گھر سے 45,000 لے رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو وہ مینٹیننس بھی دیتے ہیں، تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ بتا خوری کیا ہے، یہ کب ختم ہوگی کراچی میں؟ چلیے اس پہ ہم مزید پروب کر لیں گے اور دیکھیں گے کہ ڈی ایچ اے میں ایسا ہوا ہے نہیں ہوا ہے اور کیا ہے، کیونکہ وہ تو بالکل ہی ایک ڈفرینٹ سیناریو ہے اور ڈفرینٹ ہی وہاں کی اتھارٹی ہے. بہت شکریہ بہرحال ثروت صاحبہ دیٹ یو ہیو کالڈ، اور جو سوالات آپ سے ریلیونٹ ہے میں چاہتی ہوں کہ اس کا جواب ان کو دے دیجیے. جی انہوں نے پوچھا بنیادی طور پر جو ٹریفک کے ریلیٹڈ بات کی، وہ یہ کہ ٹریفک بہت زیادہ ہے کراچی میں، اور دوسرا یہ کہ جو سڑکوں کی حالت ہے یہ کب ٹھیک ہوگی. جی تو ہمیں کون ذمہ دار ہے، انہوں نے یہ بھی پوچھا. دیکھیں ذمہ دار تو اس میں یہ ایک قدرتی آفت، اس کو آپ یوں کہہ لیں کہ جو نہیں مرمت کرنے کا کون ذمہ دار؟ مرمت کرنے کا دیکھیں کراچی جو ہے وہ کسی ایک ادارے کے اس میں جورسڈکشن میں نہیں آتا. کچھ سڑکیں ہیں جو کے ڈی اے کی سڑکیں ہوتی ہیں، کچھ جو سڑکیں ہیں وہ ڈی ایم سی کی ہیں، کچھ جو ہے وہ کینٹونمنٹ بورڈ کی ہیں. اسی طریقے سے مختلف ادارے ہیں، کچھ لوکل گورنمنٹ کی ہیں، اس میں مختلف ادارے ہیں، اور سب ہی اس بات سے بالکل آگاہ ہیں کہ لوگ مسائل کا شکار ہیں، اور سب ادارے اپنے تئیں کوشش بھی کر رہے ہیں. لیکن حالات اس طرح سے ہیں کہ بارشیں رک نہیں رہیں. اس کے دوران، بارشوں کے دوران جو مرمت کا کام ہے وہ نہیں کیا جا سکتا. اس وجہ سے لوگوں کا ڈیسپریشن جو ہے وہ جائز ہے، لیکن اگر ٹیکنیکلی دیکھا جائے تو وہ ان بارشوں میں اگر آج آپ وہ کام کرتے تو دوسرے دن وہ ضائع ہو جاتا ہے. تو وہ ادارے اسی چیز کا انتظار کریں، اور اب امید ہے جیسا کہ ابھی پیشن گوئی ہمیں مل رہی ہے
کہ اب آئندہ آنے والے دنوں میں کراچی میں اتنی بارشیں نہیں ہوں گی. تو ہمیں امید ہے کہ یہ انشاءاللہ چند ہفتوں میں ہی یہ تمام مسائل جو ہے وہ حل ہو جائیں. لیکن اب جب سڑکیں بنائی جائیں تو خدا را ایسی بنائی جائیں کہ پانی کی بوند سے وہ سڑکیں ایک دم کھڈے میں نہ تبدیل ہو جائیں. یہ ذرا سی میں تمام اداروں سے اس پلیٹ فارم کے توسط سے ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں، کیونکہ سڑکیں تو ایسی بھی ہیں جو ابھی بنی ہیں اور اس کے بعد دوبارہ کھڈے کا منظر شو کر رہی ہیں. جس طرح ہماری کالر نے کہا، آپ کو ڈی ایچ اے کے حوالے سے ایسی کوئی خبر سننے کو ملی یا ایسی کوئی بات سامنے آئی؟ دیکھیں، یہ فرد واحد کی تو یہ کمپلین ہو سکتی ہے، لیکن تھرو آؤٹ ڈیفینس میں اس طرح کی کوئی بڑی کمپلین ہمیں سننے کو نہیں ملی کہ اس طرح پیسے وغیرہ جو ہے وہ مانگے گئے ہیں. ہو سکتا ہے لیے ہوں انفرادی طور پہ لوگوں سے، کچھ لوگوں سے لیے ہوں پانی نکالنے کے لیے، لیکن کنٹونمنٹ خود ایک اتنا بڑا ادارہ ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ ہر گھر سے اتنے پیسے لے گا، کیونکہ بڑا ہیوی اماؤنٹ یہ انہوں نے بتایا کہ 45,000. اور اگر لیا جاتا تو اب تک میرے خیال میں رپورٹ ہو چکا ہوتا، لازمی سی بات ہے رپورٹ ہو سکتا تھا. اب تو تیلی بھی ماچس کی گرتی ہے تو سوشل میڈیا پہ. بہرحال یہ ہو سکتا ہے کوئی اور ایسی چیز جو کراچی کے ٹریفک کے حوالے سے آپ نے آبزرو کی ہو، اور کیونکہ آج ہمارے ساتھ ڈی آئی جی صاحب موجود ہیں، آپ کہنا چاہیں، اجاگر کرنا چاہیں یا پوچھنا چاہیں؟ میں صرف اتنی سی گزارش کرنا چاہوں گا احمد نواز صاحب سے کہ سر ٹریفک کی جو سخت صورتحال ہے، اور جو خاص طور پہ آپ نے ان جگہوں پہ ٹریفک کو ڈائیورٹ کیا ہوا ہے جہاں پر سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں یا سڑک دھس گئی ہے، کئی فٹ گڈھے اس میں پڑ گئے ہیں، بیریئر لگائے ہوئے ہیں، تو اس جگہ پر جو ہے وہ اپنے ٹریفک اہلکار بھی کھڑے کریں، کیونکہ لوگ جو ہے نا وہ پھر بھی باز نہیں آتے. ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اس کھڈے کو پھلانگ لیا جائے، بمائے اسکوٹر بمائے گاڑی اس کو پھلانگ لیا جائے. حالانکہ ایسا ممکن نہیں ہے کیونکہ نقصان اس کا خود کا ہے. اس کی وجہ سے کئی جگہوں پہ جو ہے نا وہ شام کے ٹائم پہ ٹریفک کا دباؤ جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہو جاتا ہے. کراچی کی مین شاہراہ لے لیں، شاہراہ پاکستان، شاہراہ فیصل، راشد مناس روڈ لے لیں، آپ پرانی سبزی منڈی والی روڈ لے لیں، ہر جگہ پہ جو ہے وہ مختصراً جواب چاہیے ہوگا کیونکہ وقت ہمارا سیشن کا کلوز ہو رہا ہے. جی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. یہ ہم ہی آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں گڑھے، اور وہاں پہ ہم بیریئر بھی رکھ رہے ہیں، اور جو کئی مقامات پہ بڑی گاڑیاں بھی ایون جو ہے وہ پھنسی ہیں یا کلٹی بھی ایون ہو گئی ہیں ان گڑھوں کی وجہ سے، اور ہم ہی ان کو فل بھی کر رہے ہیں. یہ ہمارا کام نہیں ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کو سہولت ملے، عوام کو وہ تکلیفیں نہ آئیں جو کہ اگر ہم آپس کی ہیلپ سے وہ چیزیں کر سکتے ہیں. تو ہمیں ایون آپ کے علم میں ہوگا کہ ہمارے پاس کوئی ریسورس نہیں ہے اس کا، نہ ہمارا یہ مینڈیٹ ہے، لیکن ہم کیونکہ خدمت کرنا چاہتے ہیں تو ہم لوگوں کی یہ ہیلپ کر رہے ہیں. میں چاہتی تھی آپ مزید بات کرتے ہیں، ابھی بہت سارے سوالات رہ گئے ہیں، لیکن انشاءاللہ کسی اور وقت کسی اور سیشن میں. ایک بریک یہاں پر آ گیا. بہت شکریہ آپ دونوں کی تشریف آوری کا. بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں.